अस्सलामुअलैकुम। TNN टीवी के साथ मैं हूं कौकब फारूकी। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। भारतीय फोर्सेस की लाइन ऑफ कंट्रोल पर बिला इश्तियाल फायरिंग, पाक फौज के 3 जवान शहीद। 9 मुस्लिम बहनें तहफ्फुज़ केस, इस्लामाबाद हाई कोर्ट का इंक्वायरी कमीशन तश्कील देने का हुक्म। शरीफ मेडिकल सिटी में साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ का तिब्बी मुआयना। अगर नैब ने गिरफ्तार करना है तो कर ले, यूसुफ रजा गिलानी। IMF से काफी करीब आ गए हैं, बराह रास्त छोटी रकम मिलेगी, वजीर खजाना असद उमर। शाह महमूद कुरैशी और जहांगीर तरीन मुल्क के डिप्टी वजीर आजम बने हुए हैं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी। चेक रिपब्लिक की मॉडल ट्रीजा ने सजा का फैसला लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया। कनाडा दुनिया के मुकाबले में दुगनी तेजी से गर्म हो रहा है, माहिरीन की रिपोर्ट। टोरंटो में भंग का पहला कानूनी स्टोर आवाम के लिए खोल दिया गया। लिबरल टीम के रुकन बने रहने की इजाजत दी जानी चाहिए, जोडी विल्सन रिपोर्ट। टोरंटो में शहरी वैक्सीनेशन के असर और हिफाजत से मुतालिक गैर यकीनी का शिकार। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसील शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। बुलेटिन में खुशामदीद। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले खबर आप तक पहुंचाएंगे। आपको बताएं, पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा ISPR के मुताबिक भारतीय फौज ने एक बार फिर लाइन ऑफ कंट्रोल पर सीज फायर मुआहदे की खिलाफ वर्जी करते हुए रक्चक्री में रावलाकोट सेक्टर पर फायरिंग की, जिसके नतीजे में पाक फौज के 3 जवान शहीद हो गए, जबकि 1 जवान जख्मी है। मज़ीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। भारतीय फोर्सेस की एक बार फिर लाइन ऑफ कंट्रोल की बिला इश्तियाल फायरिंग के नतीजे में पाक फौज के 3 जवान शहीद जबकि 1 जख्मी हो गया है। पाक फौज के शोबे ताल्लुकात आमा ISPR के मुताबिक भारतीय फौज ने एक बार फिर लाइन ऑफ कंट्रोल पर सीज फायर मुआहदे की खिलाफ वर्जी करते हुए रक्स चक्री में रावलाकोट सेक्टर पर फायरिंग की, जिसके नतीजे में पाक फौज के 3 जवान सूबेदार मोहम्मद रियाज, लांस हवलदार अजीजुल्लाह और सिपाही मनसब शहीद हो गए, जबकि 1 जवान जख्मी है। तर्जुमान पाक फौज मेजर जनरल आसिफ गफूर के मुताबिक मादरे वतन के 3 बेटों ने फ़र्ज की अदायगी में जान कुर्बान कर दी, जबकि पाक फौज ने भारत की जानिब से बिला इश्तियाल फायरिंग का मौसर जवाब दिया, जिसके नतीजे में भारत की जानिब से भी मुतअद्दिद हलाकतों की इतलात हैं। वाज़ेह है कि लाइन ऑफ कंट्रोल और वर्किंग बाउंड्री पर भारतीय सिक्योरिटी फोर्सेस की मुसलसल इश्तियाल अंगेज़ी की वजह से अब तक कई जवान, आम शहरी शहीद और दर्जनों जख्मी हो चुके हैं। आपको बताएं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 9 मुस्लिम बहनों के तहफ्फुज़ के लिए दायर दरख्वास्त की समाअत के दौरान इंक्वायरी कमीशन तश्कील देने का हुक्म दे दिया। मज़ीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। हाई कोर्ट ने 9 मुस्लिम बहनों के तहफ्फुज़ के लिए दायर दरख्वास्त की समाअत के दौरान इंक्वायरी कमीशन तश्कील देने का हुक्म दे दिया। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस अतहर मनुल्लाह की सरबराही में अदालती बेंच ने सिंध से ताल्लुक़ रखने वाली 2 9 मुस्लिम बहनों की दरख्वास्त पर समाअत की। इस्लामाबाद इंतज़ामिया ने आसिया और नादिया को अदालत के रूबरू पेश नहीं किया, ताहम दोनों बहनों के शौहर सफदर अली और बरकत अली कमरे अदालत में मौजूद थे। समाअत के दौरान चीफ जस्टिस ने इस्तफसार किया कि सेक्रेटरी दाखिला और चीफ सेक्रेटरी सिंध कहाँ हैं, सिंध के मखसूस ज़िले में ऐसा क्यों हो रहा है। इस्लाम अक़लियतों के तहफ़्फ़ुज़ का दर्ज देता है। रियासत का रवैया बहुत मायूस कुन है। रियासत इस मसले को गैर संजीदा क्यों ले रही है। दुनिया में हमारा तासुर अच्छा नहीं जा रहा, समझ नहीं आ रही हुकूमत इस मसले को क्यों हल नहीं करना चाहती। समाअत के दौरान वज़ारत दाखिला की नुमाइंदे की जानिब से कहा गया कि मुझे कल समाअत का हुक्मनामा मिला, जिस पर चीफ जस्टिस ने बरहमी का इजहार करते हुए कहा कि आप क्या कह रहे हैं, इतनी बेहिसी। न्यूजीलैंड से सीखें अक़लियतों का तहफ़्फ़ुज़ कैसे होता है। शफाफ तरीके से इस मामले की इंक्वायरी की ज़रूरत है। इंक्वायरी हुकूमत का काम है,
یہ عدالت نہیں کر سکتی۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ ہمیں دیکھنا ہے کہ کہیں زبردستی مذہب تبدیل نہ ہوا ہو، یہ بھی دیکھنا ہے کہ لڑکیاں نابالغ نہ ہوں۔ وہ رپورٹ آ جائے تو عدالت اس کو دیکھ لے گی۔ ذرائع ابلاغ عامہ کے نمائندوں سے گفتگو کرتے ہوئے میاں مٹھا کا کہنا تھا کہ کسی کو بھی زبردستی مسلمان کرنا اسلامی تعلیمات کے خلاف ہے، ہم ایسا نہیں کر سکتے۔ مجھے یہ بتائیں، میں حلفیہ کہتا ہوں وہ مسلمان بھی نہیں ہے جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے خلاف بات کرے گا، وہ مسلمان اس کو نہیں کرتا۔ جو سختی سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا تھا کہ کسی کو زبردستی مسلمان نہیں کرنا، کیا میں کافر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے خلاف ہوں؟ اگر میں ایسا کروں گا تو میں تو اسلام سے خارج ہو جاؤں گا، پھر مسلمان میں کاہے کا، میں تو مسلمان کہلانے کے لائق نہیں۔ اس موقع پر ایڈوکیٹ گنیش کا کہنا تھا کہ یہ تاثر دیا جا رہا تھا کہ پاکستان میں اقلیتوں سے زبردستی اسلام قبول کروایا جا رہا ہے، جس پر حکومتی خاموشی افسوسناک ہے۔ پہلے ہی پٹیشنر جو ہے نا یہاں پہ کورٹ میں آئی کہ وفاق اپنی ذمہ داریاں پوری نہیں کر رہا، صوبائی گورنمنٹ اپنی ذمہ داریاں نہیں پوری کر رہی، اور اس کیس کے اندر جہاں پر افواہیں پھیلائی جا رہی تھی کہ پاکستان اسلامی جمہوریہ پاکستان جہاں کے مائنورٹیز کے تمام طرح حقوق کا تحفظ کیا جاتا ہے، وہاں زبردستی اسلام قبول کرایا جا رہا ہے۔ اس امپریشن کو آیا یہ ایسا ہو رہا تھا، نہیں ہو رہا تھا۔ اسٹیٹ کی سب سے پہلی ذمہ داری تھی کہ وہ امیڈیٹلی اس کے اوپر انکوائری کرتی اور رپورٹ سبمٹ کراتی، لیکن بدقسمتی سے نہ سندھ گورنمنٹ اور نہ ہی وفاقی گورنمنٹ جو کہ منسٹری آف انٹیریئر کے تھرو پارٹی یہاں پہ، ان کا کوئی رسپانسبل اور اس کیس کے فیکٹ سے آگاہ یا جس نے اس انکوائری کی ہو کوئی بھی ایسا آفیشل آج اپیئر نہیں ہوا۔ کچھ بات کریں گے نواز شریف کے معائنے کے حوالے سے۔ آپ کو بتائیں نواز شریف کا آج ایک بار پھر شریف میڈیکل سٹی میں طبی معائنہ کیا گیا، جہاں ان کے ضروری ٹیسٹ کیے گئے۔ نواز شریف کے چیک اپ کے لیے شریف میڈیکل سٹی کے سینئر ڈاکٹرز کا بورڈ تشکیل دیا گیا ہے۔ ڈاکٹرز کے مطابق ان کے دل کے بائیں شریان ٹھیک طور پر کام نہیں کر رہی۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ سابق وزیر اعظم نواز شریف کو ضمانت پر رہا ہوئے ایک ہفتہ ہو گیا، لیکن ابھی تک علاج کا معاملہ ٹیسٹوں تک ہی محدود ہے۔ سابق وزیر اعظم نواز شریف کا آج ایک بار پھر شریف میڈیکل سٹی میں طبی معائنہ کیا گیا، جہاں ان کے ضروری ٹیسٹ لیے گئے۔ نواز شریف کے چیک اپ کے لیے شریف میڈیکل سٹی کے سینئر ڈاکٹرز کا بورڈ تشکیل دیا گیا ہے۔ ڈاکٹرز کے مطابق ان کے دل کی بائیں شریان ٹھیک طور پر کام نہیں کر رہی۔ ڈاکٹرز نے جدید مشین کے ذریعے ہولٹر اور ایکو ٹیسٹ کا فیصلہ کیا ہے، جبکہ دھڑکن کو ترتیب میں لانے کے لیے پیس میکر اور آئی سی ڈی کی تجویز دی گئی ہے۔ ہولٹر سے دھڑکن کی 24 سے 48 گھنٹے تک مسلسل نگرانی کی جائے گی۔ دوسری جانب سابق وزیر اعظم نواز شریف کے ذاتی معالج ڈاکٹر عدنان کا کہنا ہے کہ لندن میں نواز شریف کا علاج کرنے والے ڈاکٹر لارنس سے رابطے میں ہیں۔ ان کا علاج پاکستان میں بھی ہو سکتا ہے یا نہیں، ابھی یہ کہنا بھی قبل از وقت ہے۔ واضح ہے کہ نواز شریف کو علاج کے لیے سپریم کورٹ سے 6 ہفتے تک ضمانت پر رہائی ملی تھی۔ کچھ بات کریں گے مبینہ جعلی بینک اکاؤنٹ کیس میں نیب راولپنڈی کی طلبی پر سابق وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی بھی پیش ہو کر اپنا بیان ریکارڈ کرا چکے ہیں۔ میڈیا سے گفتگو میں یوسف رضا گیلانی نے کہا کہ بطور وزیر اعظم جو گاڑیاں تحفے میں ملی تھی وہ میں نے آصف علی زرداری اور نواز شریف کو دے دی تھی۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ مبینہ جعلی بینک اکاؤنٹس کیس میں نیب راولپنڈی کی طلبی پر سابق وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی نے بھی پیش ہو کر بیان ریکارڈ کرا دیا ہے۔ یوسف رضا گیلانی کو آج نیب ہیڈ کوارٹر اولڈ بلڈنگ میں بلایا گیا تھا۔ جے آئی ٹی نے یوسف رضا گیلانی سے بھی تفتیش کی۔ یوسف رضا گیلانی کو 2 ہفتوں بعد پھر نیب نے طلب کیا ہے۔ نیب ہیڈ کوارٹر کی اولڈ بلڈنگ کے باہر میڈیا سے گفتگو میں یوسف رضا گیلانی نے کہا بطور وزیر اعظم جو گاڑیاں تحفے میں ملی تھیں وہ میں نے آصف علی زرداری اور نواز شریف کو دے دی تھی، جبکہ وزیر اعظم کی حیثیت سے انہیں جو مختلف تحفے ملے تھے وہ نواز شریف کو دیے، جس پر نیب نے بلایا۔ ان کا کہنا تھا کہ میں نے قوانین کے مطابق ہر فیصلہ کیا۔ پی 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 عوام کی جماعت ہے جس نے آئین اور جمہوریت کی پاسداری کی ہے۔ دیکھیں جو پاکستان پیپلز پارٹی ہے وہ ایک ڈیپ روٹیڈ عوام کی جماعت ہے، اور اس پہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہم نے ہمیشہ آئین کی پاسداری کی ہے، جمہوریت کی پاسداری کی ہے، اور انسٹیٹیوشن کو سٹرونگ ہونے کی بات کی ہے، اور جب بھی انسٹیٹیوشنز بلاتے ہیں ہم پیش ہو جاتے ہیں۔ مجھے ابھی یہ نوٹس آیا
میں نے بغیر اناؤنس کیے مجھے سب نے میرے لائرز نے مجھے ایڈوائز کی کہ آپ بیل کرا کر جائیں. میں نے کہا بھائی ہم پرانے پہلے وکٹم رہ چکے ہیں تو اس لیے مجھے بیل کرانے کی ضرورت نہیں ہے, میں جاؤں گا تو اگر انہوں نے اریسٹ کرنا ہوگا تو کر لیں گے. سابق وزیر اعظم نے کہا اگر نیب نے گرفتار کرنا ہے تو کر لے. بلاول بھٹو زرداری کا منشور درست ہے. جس طرح اسکول میں سوال نامہ دیا جاتا ہے اسی طرح نیب نے سوال نامہ دیا ہے. یاد رہے اس سے قبل وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ, سابق صدر آصف زرداری, فریال تالپور, بلاول بھٹو, سابق وزیر اعلیٰ قائم علی شاہ بھی مبینہ جعلی بینک اکاؤنٹس کیس میں نیب راولپنڈی میں پیش ہو کر اپنا بیان ریکارڈ کرا چکے ہیں. ہاں مجھے ایک سوال نامہ دیا ہے, جیسے سکولز میں ہمیں دیا کرتے تھے تو وہ دیا ہے انہوں نے, وہ اب ہم اس کا جواب دیں گے اور اگر ہمیں کوئی اور ڈاکومنٹس کی ضرورت پڑی ہم وہ بھی ان سے منگوائیں گے. کچھ بات کر لیتے ہیں وفاقی وزیر خزانہ اسد عمر کہتے ہیں کہ IMF سے کافی قریب آ گئے ہیں. براہ راست چھوٹی رقم ملے گی, 6, 8 یا 10 ارب ڈالر ہوں فرق نہیں پڑتا. نئے مالی سال کا بجٹ 24 مئی کو پیش کرنے کی تجویز ہے. مزید احوال جانیں گے اس رپورٹ میں. وفاقی وزیر خزانہ اسد عمر کا کہنا ہے کہ IMF سے کافی قریب آ گئے ہیں. براہ راست چھوٹی رقم ملے گی, 6, 8 یا 10 ارب ڈالر ہوں فرق نہیں پڑتا. نئے مالی سال کا بجٹ 24 مئی کو پیش کرنے کی تجویز ہے. انہوں نے اعتراف بھی کیا کہ مہنگائی تو ہے لیکن اتنی نہیں جتنی نواز دور کے پہلے 6-8 ماہ میں ہوئی. میں تو کوئی شک ہی نہیں کہ مہنگائی ہے. بیلنس آف پیمنٹ کرائسس میں یعنی قوم کو معیشت کو جب اس دانے پہ لے جایا جاتا ہے کہ وہاں وہ بالکل بینکرپسی کے دانے پہ جا کے کھڑی ہو جائے, اس کے بعد جب وہاں سے نکلا جاتا ہے تو اس میں ہمیشہ جو اقدامات لیے جاتے ہیں اس سے مہنگائی ہوتی ہے. 2008 میں بھی یہی ہوا, 2013 میں بھی یہی ہوا. صرف 2018 اور 19 میں فرق یہ رہا ہے ابھی تک کہ جو بیلنس آف پیمنٹ کا بحران تھا, یہ میرے الفاظ نہیں ہیں, یہ IMF کے الفاظ ہیں, کہ جو اس دفعہ کا بحران تھا 2013 اس کا اشیر بھی نہیں تھا اس بحران کا. اس کے باوجود آپ ان کی حکومت آنے کے 6-8 مہینے کے بعد کے انفلیشن کے نمبر دیکھ لیں اور ہمارے افراط زر کے نمبر دیکھ لیں, ہمارے آج بھی اس سے کم ہے. یہ میں نہیں کہہ رہا مہنگائی نہیں ہے, مہنگائی ہے لیکن کیوں ہے بھائی. ان کا کہنا تھا کہ عالمی منڈی میں خام تیل مہنگا اور روپے کی قدر گر رہی ہے. پیٹرول 11 روپے سے زائد مہنگا کرنے کی تجویز تھی. حکومت نے ٹیکس کم کر کے صرف 6 روپے فی لیٹر قیمت بڑھائی. اسد عمر نے اعتراف کیا کہ مہنگائی ہے لیکن نواز دور کے مقابلے میں کم ہے. بجٹ 24 مئی کو پیش کرنے کی تجویز ہے. اسپیکر قومی اسمبلی سے بات کر کے حتمی تاریخ طے کی جائے گی. پیٹرول کی پرائسز کیونکہ انٹرنیشنل پرائسز بڑھ رہی تھیں اور ساتھ ساتھ روپیہ کمزور ہو رہا تھا تو اس کا پورا بوجھ ہم عوام کے اوپر نہیں ڈالنا چاہتے تھے. اس لیے جو GST ہے وہ پہلے 8 مہینے میں اس سال کے جو ہے وہ تقریباً 10.7% کے قریب اوسطاً رہا ہے, جبکہ وہ پچھلے سال اسی سال عرصے کے اندر جو ہے 17% کے قریب تھا. تو اس میں خاطر خواہ کمی کی ہے. تو نمبر اوگرا نے ڈٹرمنیشن کی. اوگرا نے کہا کہ جی ٹیکس ریٹ کے مطابق جو ہے 11 روپے کچھ قیمت بڑھ جانی چاہیے. ہم نے 6 روپے صرف بڑھائی تو کیسے بڑھائی, ہم نے اپنا ٹیکس کم کر دیا. تو اگر IMF کی بات ہم مانتے تو ٹیکس اور بڑھنا چاہیے تھا, ہم نے ٹیکس کم کر دیا. یہ تو وفاقی وزیر خزانہ اسد عمر نے اسٹیٹ بینک کی تقریب سے خطاب میں کہا کہ IMF سے ملنے والا پیسہ اہم نہیں, فائدہ اہم ہے. انٹرنیشنل مانیٹری فنڈ سے 6, 8 یا 10 ارب ڈالر ملیں کیا فرق پڑتا ہے. IMF پروگرام کی وجہ سے دیگر اداروں سے قرض ملتا ہے. IMF کا جواب یہ ہے کہ جی ابھی میں جا رہا ہوں IMF ورلڈ بینک کی جو اسپرنگ میٹنگز ہوتی ہیں واشنگٹن DC میں, اور امید یہ ہے کہ ان کی جو ڈیلیگیشن آنا ہے, ان کا جو مشن آنا ہے جس کے ساتھ فائنل مذاکرات ہونے اس کی تاریخ طے ہو جائے گی. اور اس کے بعد ابھی تو ان کی میٹنگ 10 سے 14 تاریخ تک ہے تو سب IMF کے لوگ وہاں پہ بزی ہوں گے. اس کے بعد جو ہے ان کا مشن بھی آ جائے گا. تاریخ ایگزیکٹ ابھی متعین نہیں ہوئی, وہ ڈیورنگ دا وزٹ متعین ہو جائے گا. IMF کے ساتھ جو ہمارا معاہدہ ہو رہا ہے وہ براہ راست جو IMF سے پیسہ آنا ہے وہ ایک چھوٹی رقم ہوتی ہے. جس طرح اس سال کی ایک جو ٹوٹل فائنینسنگ ریکوائرمنٹ تھی وہ 27 ارب ڈالر سے زیادہ تھی. اس 27 ارب ڈالر میں سے اگر IMF کے ساتھ اگریمنٹ ہوتا ہے تو 3 سال کا عمومی طور پہ اگریمنٹ ہوتا ہے. اگر $6 بلین کا اگریمنٹ ہے تو $2 بلین IMF سے آ جائیں گے.
$9 बिलियन का एग्रीमेंट है तो $3 बिलियन आ जाएंगे। तो IMF से जो बराह रास्त पैसा आता है वो इतनी अहम चीज़ नहीं होती। IMF की एग्रीमेंट के बाद जो आपको मल्टीलैटरल इंस्टीट्यूशंस में और जो इंटरनेशनल बॉन्ड मार्केट है उधर से जो पैसा लेने के अंदर आसानी पैदा होती है, ज़्यादा पैसा वहाँ से आता है। सो वो 6 हो 8 हो 10 हो से कोई इतना फर्क नहीं पड़ता। खबर शामिल करेंगे पीपल्स पार्टी के हवाले से। आपको अपडेट करें, चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना है कि शाह महमूद कुरैशी और जहांगीर तरीन मुल्क के डिप्टी वजीर आजम बने हुए हैं। मौलाना फजलुर रहमान अपोजिशन के अच्छे रहनुमा हैं, उन्हें हमारी शागिर्दी में आना चाहिए। अगर वो हमारी तरबियत में आ जाएं तो मुल्क के लिए बेहतर होगा। मजीद अहवाल जानेंगे इस रिपोर्ट में। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना है कि शाह महमूद कुरैशी और जहांगीर तरीन मुल्क के डिप्टी वजीर आजम बने हुए हैं। मौलाना फजलुर रहमान अपोजिशन के अच्छे रहनुमा हैं, उन्हें हमारी शागिर्दी में आ जाना चाहिए। अगर वो हमारी तरबियत में आ जाएं तो मुल्क के लिए बेहतर होगा। नोडेरो हाउस लाड़काना में मुनक्किदा तकरीब से खिताब करते हुए बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना था कि सिंध के मसाइल का हल किसी एक फर्द के पास नहीं बल्कि सबको मिलकर सूबे के मसाइल के हल के लिए काम करना चाहिए। कम वसाइल को सही इस्तेमाल करके ज्यादा फायदा हासिल किया जा सकता है। जहाँ तक मौलाना साहब का सवाल है, मेरा तो बड़ा एहतराम है, बड़ा रिस्पेक्ट है मौलाना साहब का। अपोजिशन का एक बड़ा लीडर है, मुल्क का एक लीडर है, मगर मैं समझता हूँ कि ये जो हमारा मैं एक नया पर्सपेक्टिव नौजवान और नया सोच लेकर आ रहा हूँ, तो अगर मौलाना साहब हमारा ट्रेनिंग में आ जाए ना, मुल्क के लिए बेहतर होगा। बिलावल भुट्टो ने कहा कि इमरान खान खुद को नौजवानों का लीडर कहते हैं, लेकिन मुल्क में डिप्टी वजीर आजम शाह महमूद कुरैशी और जहांगीर तरीन बने हुए हैं। इमरान खान को नौजवानों को आगे लाना चाहिए। अवाम दुश्मन हुकूमत मजीद नहीं चल पाएगी। मैं नौजवान हूँ और नौजवान सियासत का दौर है। वजीर आजम खुद बार बार नाम लेके जिक्र कर रहा है। आई डोंट नो व्हाट इज प्रॉब्लम इज। उसको तो वो इस मुल्क का वजीर आजम है, उसको मुल्क को चलाना है। हर वक्त अपोजिशन को सिर्फ तनकीद करना नहीं है। और खान साहब तो खुद नौजवानों का लीडर अपने आप को कहता है और नौजवानों को आगे आने का रास्ता देना, जगह देना का कहता है। तो कोई एतराज़ नहीं होना चाहिए खान साहब को अगर कोई 30-year-old नौजवान सियासत में है। हाँ, ये ख़तरा है कि हम उनका जगह ले जाएंगे, लेकिन ये जो बुढ़ापा आता है किसी में, तो उनका ये नौजवानों के साथ एक ऐसा हो जाता है कि वो समझते हैं कि हमारा जगह ये लोग ले जाएंगे। मौलाना फजलुर रहमान अपोजिशन के अच्छे रहनुमा हैं, उन्हें हमारी शागिर्दी में आ जाना चाहिए। अगर वो हमारी तरबियत में आ जाएं तो मुल्क के लिए बेहतर होगा। बिलावल भुट्टो जरदारी का मजीद कहना था कि पीपल्स पार्टी की हमेशा कोशिश रही है कि गरीबों की मदद करें। मौजूदा हुकूमत हमारे ही जारी करदा प्रोग्राम का नाम तब्दील करके क्रेडिट लेने की कोशिश कर रही है। ये प्रोग्राम 2010 में कायम अली शाह ने शुरू किया था। इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से ताल्लुक रखता था, उसका नाम तब्दील करके इन्होंने आई थिंक PM हेल्थ कार्ड बना दिया, मगर और कुछ बना दिया। मगर ये भी कामयाबी है कि वो भी एक प्रोग्राम जो है वो चल रहा है। और इंशाल्लाह ताला अगर हमें मौका मिलेगा तो फिर हम उस वसीले सेहत का प्रोग्राम को वापस ले आकर उसको और पूरे मुल्क में फैलाएंगे ताकि यहाँ हो। अनफॉर्चुनेटली शहीद बीवी की हुकूमत को ख़त्म की गई, हमने वो प्रोग्राम नहीं लेकर आए। लेकिन 2009 पे फिर 2010 में कायम अली शाह साहब ने ये प्रोग्राम शुरू किया। और आज मैं कि इतने सारे लोग, इतने सारे ख़वातीन, इतने सारे हाउसहोल्ड पूरे सिंध में ना सिर्फ मुआशी तौर पे मगर सोशल मोबिलाइजेशन हो रहा है। अब हम सिंध की खवातीन को सियासी तौर पर भी मुस्तहकम करेंगे। आइंदा हलकों में खवातीन की इजाज़त से ही उम्मीदवार को तीर का निशान अलॉट किया जाएगा। अगर आप खुद ख्वाहिश रखते हैं कि आपने सियासत में आना है, अगर आप खुद ख्वाहिश रखते हैं कि मैंने अपना एरिया के लिए, अपना डिस्ट्रिक्ट के लिए खिदमत करना है, तो आप अप्लाई करें। लोकल बॉडी इलेक्शंस आ रहा है। मैं आपको खवातीन को प्रेफरेंस दूंगा, वडेरे से भी ज़्यादा प्रेफरेंस। बड़े बड़े वडेरे जो होते हैं और इलेक्टेबल्स होते हैं, उनसे ज़्यादा प्रेफरेंस आपको दूंगा अगर आपने सियासत में आना है। लाहौर से खबर शामिल करेंगे। आपको बताया लाहौर की सेशन अदालत ने चेक रिपब्लिक की मॉडल ट्रेजा को मनशियात स्मगलिंग केस में 8 साल 8 माह कैद और जुर्माने की सजा सुनाई थी, जिसके खिलाफ मॉडल ने हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर की। मजीद जानेंगे इस रिपोर्ट में।
चेक रिपब्लिक की मॉडल ट्रेजा ने मंशियात स्मगलिंग केस में सजा के खिलाफ सेशन अदालत के फैसले को लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया। लाहौर की सेशन अदालत ने चेक रिपब्लिक की मॉडल ट्रेजा को मंशियात स्मगलिंग केस में 8 साल 8 माह कैद और जुर्माने की सजा सुनाई थी, जिसके खिलाफ मॉडल ने हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर की। मॉडल ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि सेशन अदालत ने हक़ाइक़ के बरक्स मंशियात केस में सजा का फैसला सुनाया। वो इस्लामिक स्टडीज के लिए पाकिस्तान आई थी। मॉडल ट्रेजा ने दरख्वास्त में इस्तदा की कि सजा कलअदम करार देकर रिहाई का हुक्म दिया जाए। वाज़ेह रहे कि एडिशनल सेशन जज शहजाद रजा ने चेक रिपब्लिक सिफारत खाने की डिप्टी सेक्रेटरी की मौजूदगी में 20 मार्च को मंशियात स्मगलिंग केस का फैसला सुनाते हुए मॉडल को सजा सुनाई थी। अदालत ने करार दिया था कि प्रोसिक्यूशन ने ट्रेजा की हेरोइन स्मगल करना साबित कर दिया, ताहम मॉडल ट्रेजा अपनी बेगुनाही साबित नहीं कर सकी। अदालत ने अपने फैसले में मुलजिमा को हक दिया था कि वो हाई कोर्ट में फैसले के खिलाफ अपील कर सकती हैं। गैर मुल्की खातून को 10 जनवरी 2018 को 8.5 किलो हेरोइन स्मगल करने पर गिरफ्तार किया था। मजीद खबरें भी बुलेटिन का हिस्सा होंगी, मगर इस ब्रेक के बाद।